रियल वर्ल्ड के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, इस दुनिया में ऐसी रिवायात, नजरियात और समाज भी मौजूद हैं जिनकी वजह से मासूम इंसान तकलीफ दे जिंदगी गुजारने पर मजबूर है। जिनमें से कुछ समाज इस माजी दुनिया में ऐसे भी हैं जिनके बारे में आम इंसान नावाकिफ है और इन पोशीदा मुआशरों के इंसान बज़ाहिर नजर तो नहीं आते, लेकिन इनकी वजह से लाखों इंसान मर जाते हैं। जैसा कि दुनिया के सबसे मकरूज समाज का नाम इल्यूमिनाती सोसाइटी है, जिसको दजाली तंजीम या शैतानी तंजीम भी कहा जाता है। आज की वीडियो में हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस तंजीम का आगाज कब हुआ और इसकी बुनियाद रखने वाला पुरस्रार शख्स कौन था, जबकि आपको ये भी बताया जाएगा कि ये तंजीम इस दुनिया में कौन से मंसूबे सरंजाम दे रही है और आज से पहले इस तंजीम की वजह से कौन कौन से बड़े वाकयात पेश आ चुके हैं। नाज़रीन ग्रामी, अगर हम इसके आगाज की बात करें तो इसकी इब्तिदा 244 साल पहले की गई थी और अब 200 साल से ज्यादा अरसा गुजर गया है, लेकिन इल्यूमिनाती सीक्रेट समाज आज भी सरगर्म है और दुनिया को तबाह कर रहा है। कहा जाता है कि दुनिया की बड़ी शख्सियात को कत्ल करना और मुख्तलिफ मुल्कों पर हमले कराकर जंगें कराना भी इल्यूमिनाती समाज का काम है और ये काम ये समाज सदियों से कर रहा है और बदकिस्मती से अभी तक इस समाज पर किसी ने हाथ नहीं डाला और ना ही कोई इनके खिलाफ कदम उठाने का सोच सकता है, क्योंकि ये इतने ताकतवर हैं कि जब भी कोई शख्सियत इनके खिलाफ बोलने की हिम्मत करती है तो उसे मौत के घाट उतार दिया जाता है। और याद रहे कि जब अमेरिकी सदर जॉन एफ कैनेडी को कत्ल किया गया था तो सबसे पहले अमेरिकी मीडिया में यह कहा गया था कि इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी ने इन्हें कत्ल कराया है, जबकि आलमी मीडिया ने यह खबर भी चलाई थी कि 9/11 भी इल्यूमिनाती सोसाइटी की साजिश की वजह से बर्पा हुआ था। 9/11 हादसे की वजह से हजारों इंसान हलाक हुए थे और इसके बाद अमेरिका ने इसी साने की वजह से अफगानिस्तान और दुनिया के कुछ मुस्लिम ममालिक की ईंट से ईंट बजा दी थी और इस वाक़े की वजह से लाखों इंसान बेकसूर मारे गए थे। लेकिन बेशतर लोगों की जानिब से इन तमाम वाक़यात का इल्जाम भी इल्यूमिनाती पर लगाया गया, जिसके बाद हमेशा दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में यह बहस जारी है कि आखिर इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी है क्या और ये क्यों दुनिया के अमन को बर्बाद करना अपना मिशन बना के बैठी है और यह कि इल्यूमिनाती समाज को क्यों बनाया गया था। दोस्तों, कहा जाता है कि इल्यूमिनाती लफ्ज तारीख इंसानी का सबसे कदीमी लफ्ज है और आलमी मीडिया की तहकीकाती रिपोर्ट्स के मुताबिक इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद 244 साल पहले सन 1776 में जर्मनी के शहर अंगोलस्टाड में रखी गई थी और जिस इंसान ने इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद रखी थी उसका नाम एडम विशार्ट था। एडम विशार्ट के बारे में तारीखी इंसानी में बताया जाता है कि यह जब पैदा हुआ तो इसके कुछ अरसे बाद ही इसके वालिदैन इंतकाल कर गए थे। एडम ने जिंदगी में बहुत से मसाइल बर्दाश्त किए और इस पर बेपनाह मजालिम किए गए और समाज ने हमेशा इससे नफरत की। इसी नफरत की वजह से वो दुनिया के खिलाफ था और हमेशा इसकी ये ख्वाहिश रही कि दुनिया तबाह हो जाए तो यही अच्छा है। एडम की हमेशा से ख्वाहिश थी कि वो एक ऐसे सीक्रेट समाज को बनाएगा जिससे इंसान तमाम तर मसाइल से आजाद हो जाएगा। एडम तमाम मजाहिब के भी खिलाफ था, यहां तक कि वो खुद ईसाई घराने में पैदा हुआ था, लेकिन वो ईसाइयत के भी खिलाफ था। उसका मानना था कि मजाहिब की वजह से इंसान खौफ की जिंदगी गुजारता है। इसी वजह से तमाम मजाहिब से बाला तर होकर एडम ने अपने नजरिए को तकमील देने के लिए इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद रखी थी और जब इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी की बुनियाद रखी गई थी तो उस वक्त इसमें सिर्फ 3 अफराद शामिल हुए थे, जबकि यह भी याद रहे कि शुरू में इल्यूमिनाती सीक्रेट सोसाइटी का नाम ऑर्डर ऑफ इल्यूमिनाती रखा गया था। इल्यूमिनाती शुरू में ज्यादा मकबूल ना हुई, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इस समाज में लोग शामिल होते गए और फिर कुछ सालों के अंदर ही हजारों अफराद इस तंजीम का हिस्सा बन गए। लोग शामिल हो रहे थे, लेकिन जर्मनी की हुकूमत खामोश थी, क्योंकि जर्मन गवर्नमेंट के मुताबिक इल्यूमिनाती के कोई बुरे अज़ाइम नहीं थे, इसलिए इन्हें आजादी मिलनी चाहिए थी, लिहाजा हुकूमत खामोश थी। इल्यूमिनाती सोसाइटी दिन ब दिन फैल रही थी और सब कुछ ठीक चल रहा था, लेकिन कुछ ही अरसे बाद प्रिंट मीडिया पर इल्यूमिनाती के बारे में खौफनाक बातें सामने आने लगी। लोग इस सोसाइटी के बारे में ये खौफनाक बातें सुनने के बाद हैरान रह गए कि इस समाज में शामिल अफराद खुदा के खिलाफ हैं और शैतान को अपना खुदा मानते हैं और इल्यूमिनाती के मुताबिक शैतान ही सब कुछ है और इसी की वजह से दुनिया में रौनक मेला है।
اس لیے اس کائنات میں سب سے زیادہ شیطان کے فرمودات کو اختیار کیا جائے۔ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کی یہ بات سن کر یورپ اور امریکہ وغیرہ میں تہلکہ مچ گیا اور لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ کیسی سوسائٹی ہے جس میں شامل افراد مذاہب اور خدا کے خلاف ہیں اور شیطان کی عبادت کرتے ہیں۔ الومیناتی کے افراد اس دور میں خدا کو ماننے والوں کو شدید ناپسند کرتے تھے اور ان سے نفرت کرتے تھے، جس کی وجہ سے ایسا بھی ہونا شروع ہو گیا کہ ان افراد نے خدا کی عبادت کرنے والوں کو قتل کرنا شروع کر دیا، اور اس تنظیم کے افراد خدا کی پیروی کرنے والوں کو گھروں سے اغوا کر لیتے اور کسی نامعلوم جگہ پر لے جا کر ان کا قتل عام کرتے۔ عام لوگوں کو جب یہ معلوم ہوا تو وہ خوفزدہ ہو گئے اور الومیناتی افراد سے ڈرنے لگے۔ اس دور میں الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے قانون میں چھوٹی سے چھوٹی غلطی کی سزا بھی موت ہوتی تھی، یہاں تک کہ جرمنی میں بہت سے علاقوں میں یہ الومیناتی کے افراد عام لوگوں کو سرے عام سزا دیتے تھے۔ دوستو، حیران کن طور پر الومیناتی افراد خودکشی کے حق میں تھے، اور ان کا قانون تھا کہ جو انسان بھی خودکشی کرنا چاہتا ہے وہ اس کا حق ہے اور وہ کسی بھی وقت اپنی مرضی سے اپنی جان لے سکتا ہے، جبکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خودکشی کرنے والوں کو وہ دنیا کے بہادر ترین اور عظیم ترین انسان کہتے تھے۔ جب اس طرح کی باتیں سامنے آنے لگی تو جرمن حکومت جاگ گئی اور حکومت نے یہ سوچا کہ اگر انہیں روکا نہ گیا تو یہ تباہی مچا دیں گے، لہٰذا اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے حکومت کی جانب سے ان پر پابندی عائد کر دی گئی۔ بادشاہ کا خیال تھا کہ پابندی کے بعد یہ سوسائٹی ختم ہو جائے گی، لیکن ایسا نہ ہوا، کیونکہ الومیناتی ایک سیکرٹ سماج تھا اور کسی سیکرٹ سماج پر پابندی لگانا آسان نہیں تھا۔ اس وقت تک یہ سماج بہت طاقتور ہو چکا تھا اور عوام کے ساتھ ساتھ حکومتی اعلیٰ حکام بھی الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے افراد سے ڈرتے تھے۔ تحقیقاتی رپورٹس کے مطابق الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی اپنی پیدائش سے اب تک اپنا کام کر رہی ہے اور اب لاکھوں افراد اس کے ممبر ہیں اور رازداری سے یہ لوگ خفیہ کام کر رہے ہیں۔ امریکی میڈیا کے مطابق الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی آج بھی سرگرم ہے اور طاقتور گروپ کی شکل میں کام کیے جا رہی ہے، اور اب یورپ اور امریکہ کے ہزاروں افراد اس سوسائٹی کا حصہ ہیں۔ عام امریکی اور یورپین شہری سے جب بھی اس سوسائٹی کے بارے میں پوچھا جائے تو ان کی رائے یہی ہوتی ہے کہ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی اپنا کام کر رہی ہے لیکن ان کو پکڑا نہیں جا سکتا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دنیا کی چند طاقتور شخصیات الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی میں شامل ہیں۔ اس کے علاوہ اس سوسائٹی کے پاس بے تحاشا پیسہ ہے اور یہ پیسہ انہیں سوسائٹی میں شامل طاقتور افراد دیتے ہیں۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ دنیا کے طاقتور ملکوں میں سال میں کئی مرتبہ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے خفیہ اجلاس ہوتے ہیں جن میں تباہی اور بربادی کے منصوبے ترتیب دیے جاتے ہیں، اور دنیا میں جو خوفناک حادثات ہوتے ہیں اور پھر ان حادثات کے بارے میں معلوم نہیں ہو پاتا کہ کیوں یہ حادثہ ہوا، اس کے پیچھے بھی الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی ہوتی ہے۔ جبکہ دنیا کے مختلف ممالک میں جھگڑے کروانا، مذاہب کے نام پر خون خرابہ کرانا الومیناتی کی سب سے اہم سرگرمی ہے۔ کچھ تاریخ دانوں کے مطابق گزشتہ 200 سالوں میں اس دنیا میں جتنے سانحات برپا ہوئے ہیں یا حادثات ہوئے ہیں، ان کے پیچھے الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کا ہاتھ تھا۔ مورخین کے مطابق جتنی بڑی جنگیں ہوئی ہیں ان کے پیچھے بھی الومیناتی ہی تھی، یہاں تک کہ جنگ عظیم اول اور دوئم کے پیچھے بھی یہی لوگ تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دعویٰ بھی کیا جاتا ہے کہ ہٹلر الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کا رکن تھا۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کے افراد چاہتے ہیں کہ اس زمین سے خدا کا نام لینے والے ختم کر دیے جائیں اور تمام مذاہب کا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خاتمہ کر دیا جائے، تاکہ دنیا میں صرف شیطان کی پیروی کرنے والے افراد ہی رہ جائیں۔ دوستو، یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس تنظیم کو آج تک روکا کیوں نہیں گیا؟ تو اس حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں کہ دنیا کے خطرناک ترین مافیاز، کچھ طاقتور مذہبی گروہ، اہم سیاسی شخصیات اور دنیا کے امیر ترین افراد الومیناتی سیکرٹ سوسائٹی کا حصہ ہیں، اس لیے آج تک اس سوسائٹی کے افراد کو پکڑا نہیں جا سکا۔ جی تو معزز دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔